Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates. पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त हुकूमत के साथ चिमटे रहने पे बज़िद हैं और मईशत की ज़बूं हाली, मईशत जिस तेज़ी के साथ नीचे जा रही है उससे पूरे मुल्क में एक तशवीश की लहर दौड़ी हुई है। ना सिर्फ पूरे मुल्क में बल्कि वो हल्के जो कि ये समझते हैं कि अगर ये मामला इसी तरह चलता रहा तो मुल्क के मुआशी हालात इंतहाई मुश्किल हो जाएंगे। इस वक्त जो पाकिस्तान में सियासी मंजरनामा नाज़रीन बन रहा है, उस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को अल्टीमेटम दिया जा चुका है। उनके इत्तेहादी भी उनको ये अल्टीमेटम दे रहे हैं कि जनाब अगर आपने हमारी डिमांड्स ना मानी, और एक से ज़ायद इत्तेहादी हैं जिन्होंने अपनी डिमांड लिस्ट उनके सामने पेश की और वो ये बता रहे हैं कि जनाब हम तो आपके साथ आए थे, आप इतने तजर्बाकार थे, हम अगला इलेक्शन कैसे लड़ेंगे, और जो हमने आपसे मुतालबात किए थे शुरू में वो भी आप पूरे नहीं कर रहे। तो काफ़ी उम्मीद ये है कि शहबाज शरीफ जब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के विज़िट के बाद वापस तशरीफ़ लाएंगे तो वो इन इत्तेहादियों से मुलाकात भी करेंगे, और एक दो इत्तेहादियों ने तो बाकायदा डेडलाइन भी दी हुई है, उनके इश्यूज़ भी रिज़ॉल्व करने की मियां नवाज़ शरीफ कोशिश करेंगे। जो नाज़रीन बातचीत अभी सामने आ रही है, जो कुछ एक तशवीश नून लीग में है, वो इस हवाले से भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कायदीन, उनके बैकडोर राब्ते जो हैं वो बहाल हो चुके हैं, उनकी चंद मुलाकातें भी हुई हैं और उसमें एक डिस्कशन हुई कि जनाब आपके पास क्या रोड मैप है, और उस रोड मैप पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पे काम शुरू किया हुआ है। नून लीग में नाज़रीन इस वक्त जो एक परेशानी है उसका इजहार कल मरीम नवाज़ ने भी किया, जब उनसे एक सवाल किया गया और सवाल बड़ा स्पेसिफिक था। सवाल था कि मरीम बीबी, आपने माजी में कहा था कि जनरल कमर जावेद बाजवा की बतौर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ एक्सटेंशन एक बहुत बड़ा गुनाह है, तो क्या आज भी आप यही समझती हैं? तो मरीम नवाज़ ने उसके जवाब में बड़ा वाज़ेह कहा कि जी मैं आज भी यही समझती हूँ। और नाज़रीन, हम अपने पिछले व्लॉग्स में आपको ये चीज़ बता चुके हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ लंदन ग्रुप में ये सोच पाई जाती है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को मज़ीद एक्सटेंशन नहीं देनी, और मरीम नवाज़ ने जब ये सवाल का जवाब दिया तो ये उसी सोच की अक्कासी भी कर रही थी। ना सिर्फ ये, लंदन में कुछ हमारे ज़राए बता रहे हैं कि मियां नवाज़ शरीफ साहब ने अपने करीबी, इंतहाई करीबी रुफ़का के साथ इस ख्याल का एक दफ़ा फिर इजहार किया है कि आर्टिकल 6 लगाना है और दोबारा लगाना है, और इस दफ़ा एक नहीं दो शख्सियात पर लगाना है। जी हाँ नाज़रीन, ये उन्होंने अपने करीबी रुफ़काकार से बातचीत की है और उस बातचीत में उन्होंने ये भी जिक्र किया है, और उनके नज़दीक जो उनकी साहबजादी मरीम नवाज़ को पाबंद सलासिल किया गया, जिस तरह पनामा केस के बाद उनकी हुकूमत को बर्खास्त किया गया, उस हवाले से वो कहते हैं कि ये बाकायदा हुकूमत का तख्ता उलटने के मुतरादिफ था और वज़ीर आज़म होते हुए भी उनके हाथ बांध दिए गए थे, और फिर जुल्म उनके मुताबिक ये हुआ कि मरीम नवाज़ को पाबंद सलासिल कर दिया गया, जो कि उनके नज़दीक एक नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। इससे पहले भी नाज़रीन हम आपको बताते चलें कि जनरल मुशर्रफ के दौर में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब और मियां नवाज़ शरीफ साहब लंदन में थे तो 10 ड्यूक स्ट्रीट पे जो उनका दफ्तर था मियां नवाज़ शरीफ का, मियां शहबाज शरीफ भी वहाँ तशरीफ़ लाते थे और अक्सर सहाफ़ियों से बातचीत होती थी। तो चंद सहाफ़ियों को उन्होंने ज़िक्र एक दफ़ा किया था कि जनरल मुशर्रफ पे आर्टिकल 6 लगाना है, और फिर जब 2013 में NRO हो गया, सारी डील्स हो गई, उसके बाद मियां नवाज़ शरीफ साहब दोबारा इक़्तिदार में आए तो उन्होंने उस पर बाकायदा तौर पे अमल भी किया था, और एक दफ़ा फिर यही सोच पाई जा रही है कि आर्टिकल 6 लगाना ही लगाना है और दो शख्सियात पे लगाना है। कि कौन सी दो शख्सियातें, उनके नाज़रीन नाम जो हमारे ज़राए थे उन्होंने नहीं बताए, लेकिन ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि मियां नवाज़ शरीफ किसका नाम लेते रहे, मरीम नवाज़ किसका नाम लेती रही हैं, किसको अपनी हुकूमत के जाने का मुर्द इल्ज़ाम ठहराते रहे, और इस हवाले से उनके पास चंद वीडियोज़ भी मौजूद हैं जो कि उनको गारंटीज़ दी गई थी, कमिटमेंट्स दी गई थी, और फिर उसके बाद वो कमिटमेंट्स पूरी नहीं की गई। मरीम नवाज़ ने नाज़रीन एक और बात की जो नून लीग में ज़्यादा खदशा है इस वक्त, जो बैकडोर राब्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के शुरू हैं, जिसमें दो अहम कायदीन हैं, एक तो साबिक डिफेंस मिनिस्टर हैं, एक साबिक प्लानिंग मिनिस्टर हैं, परवेज़ खट्टक साहब, असद उमर साहब। वो अक्सर ये बताते हैं, लेकिन उनके साथ कोई बैकडोर राब्ते हुए, दीगर एक मुलाकात का बहुत ज़्यादा चर्चा है कि उसमें भी कुछ मामलात तय पाए थे और चीज़ें अब आगे लेके चलना चाह रहे हैं, हर कोई चीज़ें आगे लेके चलना चाह रहे हैं। तो मरीम नवाज़ ने जब कहा
کہ عمران خان کو ابھی بھی کوئی نہ کوئی کوچ چیزیں بتا رہے ہیں اور انہیں کسی نہ کسی طرح کی پروٹیکشن دی جا رہی ہے. تو ان کا اشارہ اس حوالے سے بڑا واضح تھا. یہ وہ خدشات ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے ہیں، اور جیسے ہم نے آپ کے اپنے پچھلے ویلاگز میں بتایا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب کی خواہش ہے کہ نومبر سے پہلے کم از کم 2 دن کے لیے عمران خان کو حوالات کی سیر کرائی جائے اور وہاں پہ ان کی طبیعت صاف کی جائے. اور اسی سوچ کی عکاسی کرتے ہوئے مریم نواز نے ذکر کیا کہ جناب کم از کم 3 دن کے لیے عمران خان ہاتھ چڑھ جائیں تو کافی کچھ ان کو احساس کیا جا سکتا ہے، ٹھکانے لگایا جا سکتا ہے، سب کچھ صحیح ہو سکتا ہے، قابو میں کیا جا سکتا ہے. تو یہ وہ لندن کی سوچ ہے جو ابھی بھی نون لیگ اس کی عکاسی کر رہی ہے. اور مریم نواز نے اپنے آپ کو کل جب بات چیت کر رہی تھی تو بڑا ڈسٹنس کیا شہباز شریف کی حکومت سے، اور جو 70 وزراء اور ایڈوائزرز کی ٹیم ہے. کہا جی مجھے تو اس کا علم ہی نہیں ہے، اور جو حکومتی اقدامات ہیں اکانومی کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے، اس سے بھی اپنے آپ کو باقاعدہ طور پہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز میں اور بات چیت میں شہباز شریف کے اقدامات سے وہ ڈسٹنس کرتی ہیں. اور مریم نواز کی اس وقت ناظرین کوشش ہے جس حوالے سے انہوں نے اپلیکیشن بھی موو کی کہ انہیں پاسپورٹ واپس مل جائے اور وہ لندن چلی جائیں. مریم نواز کا لندن جانا اسی ڈیل کا حصہ طے تھا جس کے تحت میاں نواز شریف صاحب بیماری کی وجہ سے لندن گئے، اور اس کے فوراً بعد مریم نواز نے بھی جانا تھا. لیکن جب عمران خان اور کابینہ نے میاں نواز شریف صاحب کو جانے کی اجازت دی، اور جب وہ مناظر دیکھے جب میاں نواز شریف صاحب جہاز کی VIP جہاز کی سیڑھیاں چڑھ رہے تھے، تو عمران خان خود حیران رہ گئے، اور بعد میں انہوں نے اس کا اظہار بھی کیا کہ ہمیں بتایا کچھ کیا. اور جب انہوں نے دیکھا کہ میاں نواز شریف صاحب کس طرح سیڑھیاں چڑھ کے گئے تو وہ بہت حیران ہوئے. تو اسی ڈیل کا حصہ تھا کہ مریم نواز نے بھی جانے، لیکن پھر PTI کی قیادت نے اس وقت کہا کہ مریم نواز کو جب تک کیسز سے کلیئر نہیں ہوتی نہیں جانے دیا جائے گا. اس وقت ناظرین اطلاعات یہ ہیں کہ پروسیکیوشن ٹیم پہ شدید دباؤ ہے کہ جو مریم نواز اور کیپٹن صفدر کا جو کیس ہے اسے پوری طرح پرسیو نہ کیا جائے، اور اگر بطور بینیفیشل اونر مریم نواز بری ہو جاتی ہیں تو نواز شریف صاحب کا کیس جن کے نام پہ انفیلڈ نہیں اور بینیفیشل اونرشپ حسین نواز، مریم نواز، یہ کہانی چلتی رہی، کلیبری فونڈ کی کہانی چلی، وہاں سے اگر بری ہو جاتے ہیں، پروسیکیوشن اس میں زیادہ زور نہیں لگاتی، تو میاں نواز شریف صاحب کی اس کیس میں جو سزا ہے وہ بھی معطل کروائی جا سکتی ہے. اور نون لیگ کے اندر یہ ایک سوچ پائی جا رہی ہے کہ مریم نواز اگر لندن جانے میں کامیاب ہو جاتی ہیں اور کیئر ٹیکر حکومت کا اگر اعلان کیا جا سکتا ہے تو نومبر میں پاسبلٹی بن سکتی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں، اور جس لیول پلینگ فیلڈ کی ڈیمانڈ کی جا رہی تھی، مطالبہ کیا جا رہا تھا، نواز شریف صاحب کو وہ لیول پلینگ فیلڈ دی جائے اور وہ الیکشن کیمپین پاکستان مسلم لیگ نواز کے بہاف پہ اس کو لیڈ کریں گے، میاں نواز شریف اس کیمپین کو لیڈ کریں گے. تو نون لیگ کے حلقوں میں یہ باقاعدہ سوچ پائی جاتی ہے کہ شہباز شریف، مفتاح اسماعیل نے جو معیشت کے ساتھ کیا ہے، اگر نواز شریف آئیں تو وہ اس ساری چیز کو کور اپ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں جی معیشت چلانا تو مجھے آتا تھا، چھوٹا بھائی صرف صوبہ چلا سکتا ہے، اسی لیے میں نے شاہد خاقان کو اپنی جگہ وزیر اعظم بنایا تھا جب مجھے ہٹایا گیا. شہباز شریف کے یہ بس کی بات نہیں، لیکن میں آپ کو ڈیلیور کر کے دوں گا، یہ ان کی کیمپین کا پھر مین پوائنٹ ہوگا. اور اسی لیے مریم نواز اپنے چچا جی سے اپنے آپ کو ان کے گورننس کے سٹیپ سے الگ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. ناظرین یہاں پہ یہ بات بڑے وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اس کو گھنٹیاں بجتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. آج کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates.